बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। फ़लस्तीनियों के बेदखली मंसूबे, डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ लंदन में हज़ारों अफराद का मुजाहरा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के गजा से फ़लस्तीनियों की बेदखली के खिलाफ लंदन में हज़ारों अफराद सड़कों पर निकल आए। अमरीकी सदर के खिलाफ मुजाहिरीन ने वाइट हॉल से अमरीकी सफारतखाने तक मार्च किया, जबकि मुजाहिरीन ने डोनाल्ड ट्रंप और इसराइल के खिलाफ कब्जा नहीं, आज़ादी, गजा बराए फ़रोख्त नहीं, नस्ली सफाई नामंजूर के नारे लगाए। मुजाहिरीन ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और इसराइल के खिलाफ प्ले कार्ड उठा रखे थे। इस मौका पर एहतजाजी मुजाहिरीन अमरीका के खिलाफ शदीद नारे भी लगाते रहे। क्या रहे कि चंद दिन कबल डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीका गजा पर कब्जा लेगा, जबकि गजा के लोगों को किसी और जगह मुंतकिल किया जाएगा, जिसके लिए उर्दन और मिस्र से बात हो रही है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूसी कैदियों की रहाई, रूस की तरफ से हमास का शुक्रिया अदा। क्रेमलिन ने हफ्ते के रोज रूसी कैदियों को भी रिहा कर देने पर फ़लस्तीनी मुजाहिदी तहरीक हमास का शुक्रिया अदा किया। क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव की तरफ से बाज़ाब्ता जारी किए गए बयान में कहा गया है कि हम हमास के ममनून हैं कि इसने रूसी निजात इसराइली कैदी को भी रिहा कर दिया। नीज़ हम इस इकदाम और रहाइयों का खैर मकदम करते हैं। वाज़ेह रहे, हमास ने रूसी निजात कैदी को हफ्ते के रोज़ रहाई दी है। इस बारे में रूसी हुकाम ने भी पिछले दिनों हमास से राब्ता किया था। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का रूसी हम मनसब को टेलीफोन बाकायदगी से राब्ते रखने पर इत्फाक। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुताबिक दोनों वज़रा का मुस्तकबिल में बाकायदगी से राब्ते रखने पर इत्फाक हुआ। डोनाल्ड ट्रंप प्यूटन मुलाकात की तैयारियों के लिए भी राब्ते बरकरार रखने पर इत्फाक हुआ है। अमरीकी रूसी वज़ीर ख़ारजा का यूक्रेन जंग गजा की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। अमरीकी और रूसी हुकाम के अगले हफ्ते सऊदी अरब में मुलाकात मुतवक्का है। डोनाल्ड ट्रंप प्यूटन मुलाकात के मामलात पर भी गुफ्तगू की जाएगी। यूक्रेन का तनाज़ा मुज़ाकरात में सर फहरिस्त होगा। मुज़ाकरात में यूरोपीय यूनियन की शमूलियत का इम्कान नहीं है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं रूस का मुकाबला करने के लिए यूरोप को मुसल्लह अफवाज कायम करनी चाहिए। यूक्रेनी सदर ने बड़ा मुतालबा कर दिया। यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का म्यूनिख में सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहना था कि वक्त आ चुका है रूस का मुकाबला करने के लिए यूरोप को मुसल्लह अफवाज कायम करनी चाहिए। यूरोप में सिर्फ हमारी फौज को जंग लड़ने का तजर्बा है। सदर ज़ेलेंस्की ने कहा, यूरोपीय यूनियन खुद जंग में मुकाबला नहीं कर सकती, हम भी अकेले नहीं लड़ सकते। जदीद जंग में तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो कुछ दरकार है यूरोप में तैयार होना चाहिए। नेटो में यूक्रेन की रुकनीत का मुतालबा अमन मुज़ाकरात में शामिल होगा। रूस को 2022 की सरहदों पर वापस जाना चाहिए। सदर ज़ेलेंस्की ने कहा, अमरीकी सदर रूस को सरहदों पर वापस जाने पर मजबूर कर सकते हैं। यूक्रेन के शहरी अभी इंतखाबात नहीं चाहते। मार्शल लॉ हटा दिया तो प्यूटन हमारे तमाम इलाकों पर कब्जा कर लेंगे। दूसरी जानिब G7 ममालिक यूक्रेन जंग बंदी के लिए रूस के साथ मुज़ाकरात पर आमादा हो गई है। G7 ममालिक के वज़ीर ख़ारजा के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कहना था कि यूरोपीय ममालिक अपने दिफा की जिम्मेदारी खुद उठाएं। जापान, कनाडा, बरतानिया और यूरोपीय यूनियन यूक्रेन में जंग नहीं चाहते। फ्रांसीसी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि कई साल अपनी सिक्योरिटी के परवाह किए बगैर गुजार दिए। यूरोप को खतरा से निमटने के लिए मुश्किल इंतखाब की तरफ जाना होगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं अमरीकी सदर जल्द बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म सर केयर स्टारमर से मिलने पर आमादा हो गए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जल्द ही बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात पर आमादगी का इजहार कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म से बहुत जल्द मुलाकात होगी। केयर स्टारमर ने मिलने की ख्वाहिश ज़ाहिर की है, मैं उससे इत्तफाक करता हूँ। उनका मज़ीद कहना था कि बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म की ख्वाहिश पर होने वाली ये मुलाकात खुशगवार और अच्छी होगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं परवाज़ों की बहाली से मुतल्लिक। लबनान से बातचीत के लिए तैयार हैं। ईरान ने बड़ा पैगाम जारी कर दिया। अपने 2 तैयारों के बहरान के बाद ईरान ने ऐलान किया है कि वो तेहरान और बैरूत के दरमियान परवाज़ें दोबारा शुरू करने के मकसद से लबनान के साथ तामीरी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। ईरानी वज़ारत ख़ारजा की तरफ से जारी करदा
ایک بیان کے مطابق ایرانی وزیر خارجہ اور ان کے لبنانی ہم منصب کو دونوں ملکوں کے درمیان سول پروازوں کے مسئلے کو حل کرنے کے طریقوں کے بارے میں فون پر بات کی۔ انہوں نے نیک نیتی کے ساتھ تعمیری بات چیت کے لیے اپنی تیاری کی تصدیق کی۔ واضح رہے اس سے قبل لبنان کے وزراء برائے تعمیرات نے تصدیق کی تھی کہ حکام ایران میں موجود لبنانی شہریوں کو واپس لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مڈل ایسٹ ایئر لائنز نے انہیں نکالنے کے لیے 3 طیارے بھیجنے کی کوشش کی، لیکن تہران نے اجازت نہیں دی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم بغداد کے راستے لبنانیوں کی واپسی کی کوشش کر رہے ہیں۔ تہران میں لبنانی سفیر ان کی اپنے ملک واپسی کے اخراجات کو محفوظ بنانے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ لبنانی وزارت خارجہ نے لبنان میں ایرانی سفیر سے ملاقات کی درخواست کی ہے۔ کیا رہے بیروت ہوائی اڈے کے آس پاس حزب اللہ کے وفاداروں کی طرف سے 2 ایرانی طیاروں کو بیروت ہوائی اڈے پر اترنے سے روکنے کے بعد ہنگامہ آرائی ہوئی تھی۔ اس سے قبل اسرائیلی فوج کے ترجمان نے کہا تھا کہ قدس فورس اور حزب اللہ نے گزشتہ ہفتے بین الاقوامی ہوائی اڈوں کے ذریعے بین الاقوامی پروازوں کو نشانہ بنانے کی کوشش کی تھی۔ بیروت ہوائی اڈے کے ایک اہلکار نے وضاحت کی ہے کہ ہوائی اڈے کو وزارت تعمیرات اور نقل و حمل کی طرف سے ایرانی مہان ایئر لائن کی بیروت کی 2 پروازوں کو وصول نہ کرنے کی درخواست موصول ہوئی تھی۔ حزب اللہ اور لبنانی حکام نے بارہا ان الزامات کی تردید کی ہے کہ پارٹی نے ہوائی اڈے کو تہران سے ہتھیاروں کی نقل و حمل اور ذخیرہ کرنے کے لیے استعمال کیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے اقدامات کو معطل کرنے والے ججز کے خلاف مواخذے کی کارروائی کا امکان۔ امریکی کانگریس میں ایک نیا بل پیش کیا جا رہا ہے جس کے تحت ان وفاقی ججز کے خلاف مواخذے کی کارروائی کا آغاز کیا جا سکتا ہے جنہوں نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے بعض اقدامات کو معطل کیا تھا۔ کچھ ریپبلکن اراکین اس اقدام کی حمایت کر رہے ہیں جس سے عدلیہ اور ایگزیکٹو کے درمیان تناؤ مزید بڑھنے کا امکان ہے۔ وائٹ ہاؤس اور ڈونلڈ ٹرمپ کے حامی اسے حکومتی اختیارات کی بحالی کے طور پر دیکھ رہے ہیں، جبکہ ناقدین اسے عدلیہ کی آزادی پر حملہ قرار دے رہے ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حال ہی میں ایک پریس کانفرنس کے دوران وفاقی ججز کے فیصلوں پر شدید تحفظات کا اظہار کیا اور کہا تھا کہ شاید ان ججز کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کیونکہ یہ ایک سنگین خلاف ورزی ہے۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ڈپارٹمنٹ آف گورنمنٹ ایفیشنسی کے سربراہ ایلون مسک بھی موجود تھے جنہوں نے عدلیہ کے فیصلوں پر برہمی کا اظہار کیا تھا۔ ریپبلکن اراکین کے رہنما نے اعلان کیا تھا کہ وہ امریکی ضلعی عدالت کے چیف جج کے خلاف مواخذے کی قرارداد پیش کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ میک کونل نے ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کو حکم دیا تھا کہ وہ حکومتی اخراجات پر عائد کردہ پابندیوں کو ختم کرے جسے ریپبلکن اراکین سیاسی انتقام قرار دے رہے ہیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی چاپلوسی بھی مودی کے کام نہ آئی، امریکہ سے مزید 120 بھارتی ملک بدر۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی چاپلوسی بھی نریندر مودی کے کسی کام نہ آئی، امریکہ نے مزید بھارتیوں کو ملک بدر کر دیا۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق ملک بدر کیے گئے بھارتی شہری خصوصی طیارے کے ذریعے امرتسر پہنچے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ انتظامیہ کے سخت امیگریشن قوانین کے تحت بے دخل کیے جانے والے بھارتی شہریوں کا دوسرا گروپ ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق مزید ایک پرواز کے ذریعے 157 بھارتیوں کو ملک بدر کر کے بھارت بھیجا جائے گا۔ بھارتی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ملک بدر کیے گئے بھارتی شہریوں کو ہتھکڑیاں لگا کر بھیجا گیا، جس پر بھارتی شہریوں کے اہل خانہ نے غم و غصے کا اظہار کیا۔ زیادہ تر بے دخل کیے جانے والے افراد غیر قانونی طریقے سے، خاص طور پر ڈنکی روٹس کے ذریعے امریکہ میں داخل ہوئے تھے۔ یاد رہے کہ اس سے قبل بھی 5 فروری کو 104 بھارتی شہریوں کو امریکہ سے بے دخل کیا گیا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔